बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अफगान महाजिरीन का इनक़िलाब पाकिस्तान से ज़ोर शोर से जारी है। पाकिस्तान फौज की जानिब से पहली बार अफगान महाजिरीन के मुल्क बदरी के हवाले से बड़ा एलामिया, बड़ा बयान और बड़ी स्टोरी सामने आ गई है। और अब अफगानियों के लिए पाकिस्तान से बहुत बुरी खबर है। इस हवाले से DGISPR ने क्या कहा, वो तफसीलात इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान से बड़ी तादाद में अफगान महाजिरीन का इनखला जारी है। बड़ी तादाद में अफगानियों को पाकिस्तान से डिपोर्ट किया गया है और इसी तरह दुनिया भर समेत ईरान से अफगानियों को डिपोर्ट किया गया है। पाकिस्तान से एक दिन में तकरीबन 1100 के करीब अफगान महाजिर खानदानों को, अगर इनकी तादाद देखी जाए तो 10,000 से 11,000 बनती है, इनको पाकिस्तान से निकाला गया है। और कौन से बॉर्डर से कितने अफगानियों को भेजा गया है, इसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में रखूंगा। और साथ साथ एक बड़ी तादाद तकरीबन 700 के करीब अफगान महाजिरीन या फिर उन अफगानियों को जो पाकिस्तान की जेलों में थे, उनको भी पाकिस्तान से डिपोर्ट कर दिया गया है अफगानिस्तान, जो पाकिस्तान की जेलों में गिरफ्तार थे। इन तीनों खबरों की तफसीलात इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि अफगान महाजिरीन या अफगान पनाहगज़ीनों का इनखला हो या फिर दुनिया भर से अफगानियों के हवाले से अपडेट्स हों या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात हों या फिर पाकिस्तान आर्मी का, पाकिस्तान हुकूमत का, पाकिस्तान की अवाम का अफगान महाजिरीन के हवाले से मौक़िफ़ हो, या फिर अफगान महाजिरीन का या अफगान तालिबान हुकूमत का या फिर अफगानियों का जो भी मौक़िफ़ होगा, या फिर अफगानिस्तान के अंदर जो मसाइल हैं, जो इश्यूज़ हैं, या फिर जो अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की जा रही है, उस हवाले से मजीद जो भी अपडेट्स या जो भी डेवलपमेंट्स हो रही है वो वक्तन फ़ौक्तन आप तक पहुंच सकें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ। DGISPR का अहम बयान आ गया है, उस पर डिस्कशन करने से पहले आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान से बड़ी तादाद में अफगान महाजिरीन का इनखला जारी है। खास तौर पर एक ही दिन में बड़ी तादाद में अफगानियों को पाकिस्तान से निकाला गया है। अब जो डिटेल सामने आई है एक ही दिन में, क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से तो आपको पता है ना ISPR जारी करता है, न वजारत दाखिला जारी कर रहा है, न कोई और इदारा जारी कर रहा है। सिर्फ हमें अफगानिस्तान से ये डिटेल मिली है कि अफगानिस्तान में रोजाना की बुनियाद पर कितने पाकिस्तान से अफगानी या ईरान से अफगानी अफगानिस्तान पहुंचे हैं। पाकिस्तान और ईरान से एक ही दिन में 1581 अफगान खानदानों की अफगानिस्तान वापसी हुई है। अब जो वजारत उमूर आबादकारी व महाजिरीन है अफगानिस्तान का, उनका कहना है कि गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान और ईरान से 1581 खानदान अफगानिस्तान वापस लौटे हैं। और अफगान जो वजारत है उनके मुताबिक पाकिस्तान से 1057 अफगान महाजिर खानदान मुख्तलिफ बॉर्डर्स के जरिए अफगानिस्तान पहुंचे। अगर 1057 अफगान खानदानों का अगर आप डेटा ले लें, उनके अफराद की तादाद ले लें, तो ये कम अज कम 10 से 11,000 के करीब लोग हैं या अफराद हैं जिनको पाकिस्तान से अफगानिस्तान भिजवाया गया। इसी तरह उसी दिन एक ही दिन में जहां पर 1057 पाकिस्तान से भिजवाए गए, ईरान से भी 524 अफगान खानदानों को ईरान से निकाला गया है। वजारत महाजिरीन अफगानिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान से गुज़िश्ता रोज 766 अफगान खानदान सिर्फ तुर्कम बॉर्डर के रस्ते, 155 कंधार स्पेन बोल्दिक के रस्ते, 63 शारा रेशम के रस्ते, 73 हेलमंद ब्रामचे के रस्ते, जिनकी कुल तादाद खानदानों की तकरीबन 1057 बनती है और अफराद की तादाद तकरीबन 10 से 11,000 बनती है, ये पाकिस्तान से डिपोर्ट किए गए या पाकिस्तान से रजा का तौर पर अफगानिस्तान पहुंचे हैं। इसी तरह ईरान से 524 अफगान खानदान इस्लाम किला के रस्ते अफगानिस्तान पहुंचे हैं। वजारत जो महाजिरीन है अफगानिस्तान के अंदर, उनका यह कहना है कि वापस पाकिस्तान और ईरान से आने वाले अफगान खानदानों को मुंतखब कमेटियों ने पनाहगज़ीनों के इदारों के साथ रजिस्टर करने के बाद इमदाद लेने के लिए बैनुल अक़वामी इदारे के हाई कमिश्नर के दफ्तर और पनाहगज़ीनों के बैनुल अक़वामी तंजीम से मुतारिफ करवाए। यानी वहाँ पर जो भी अफगानी पहुंचे हैं उनको अक़वाम मुत्तहिदा समेत UNHCR समेत दुनिया भर की जो इंसानी या जो महाजिरीन के लिए काम करने वाली तंजीमें हैं, उनकी जानिब से जो इमदाद फराम की जाती है वो भी वहाँ पर दिया जा रहा है। इसके अलावा अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से जो अफगानी पाकिस्तान ईरान से अफगानिस्तान आ रहे हैं, उनको में से 1045 लोगों को मुफ्त मोबाइल सिम कार्ड तकसीम किए गए और 886 अफगान खानदानों को उनके अपने आबाई इलाकों में मुफ्त मुंतकली अमल में लाई गई है। अब ये अफगानियों के इनखला के हवाले से चीजें, अब यहाँ पर डेली 10 से
15,000 افغانی پاکستان سے افغانستان اس وقت جا رہے ہیں، اور ایران سے بھی تقریباً 4,000 5,000 6,000 تعداد جا رہی ہے۔ حالانکہ اب تک اگر دیکھا جائے ٹوٹل فگر تو پاکستان سے تقریباً 16-17 لاکھ سے زیادہ افغانی جا چکے ہیں، اور بلکہ تقریباً کچھ ذرائع تو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ 20 لاکھ کے قریب یہ تعداد پہنچ چکی ہے۔ لیکن اس کے برعکس آپ ایران کو دیکھ لیں تو ایران سے تقریباً 35 سے 40 لاکھ افغانیوں کو ایران سے نکالا گیا جو افغانستان پہنچے ہیں۔ اب اس حوالے سے پاکستان میں جو کریک ڈاؤن یا افغانیوں کا انخلاء کا سلسلہ جاری ہے، وہیں پر پاکستان کی جیلوں سے مزید 694 افغان مہاجرین کو رہا کر دیا گیا۔ وزارت امور و آبادکاری مہاجرین افغانستان کے حکام کا کہنا ہے کہ گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران پاکستان کی مختلف جیلوں سے 694 افغان باشندے رہا کیے گئے، جو بعد ازاں بلوچستان اسپین بولدک سرحدی رستے کے ذریعے افغانستان واپس آئے۔ وزارت کے مطابق یہ قیدی مختلف وجوہات کی بنیاد پر پاکستان میں قید تھے، جن کی رہائی افغان حکومت اور متعلقہ اداروں کی کوشش سے ممکن ہوئی۔ افغان حکومت نے ان کی واپسی کا ایک اہم قدم قرار دیا اور ان کے استقبال کے لیے ضروری انتظامات بھی کیے تھے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان میں ہزاروں افغان پناہ گزین اور مہاجرین موجود ہیں، ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں 1 کروڑ بتایا جا رہا ہے پاکستان میں، جو غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق، جن میں سے کئی قانونی دستاویزات، یعنی اب تو سارے ہی قانونی صرف 10 لاکھ افغانی ہیں جو باقاعدہ 1 ڈاکومنٹ پالیسی ویزے کے تحت ہیں، باقی سارے غیر قانونی ہیں۔ تو افغان وزارت کا کہنا ہے کہ ان کی رہائی اور باعزت واپسی کے لیے پاکستان کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے، اور یقیناً پاکستان اور افغانستان کے درمیان اس حوالے سے بڑی ڈیولپمنٹس اور بڑی پیش رفت بھی ہو رہی ہے کہ دونوں ممالک مل کر افغان مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے اقدامات کریں۔ ان سب سے بڑی خبر آج کی جو ہے وہ ہے دھماکہ خیز خبر یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت، پاکستان کی عوام، پاکستان کے ریاستی ادارے بارہا افغانیوں کے انخلاء کے حوالے سے کہتے رہے، لیکن اب باقاعدہ طور پر افواج پاکستان کی جانب سے، پاکستان کی فوج کی جانب سے باقاعدہ کہا گیا ہے کہ افغان مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ افغان مہاجرین کے حوالے سے پاکستان کی فوج کا پہلی بار بڑا موقف سامنے آ گیا۔ اب مہاجرین کی شامت آ گئی اور افغانیوں کو پاکستان سے نکالنے سے کوئی نہیں روک سکتا ہے۔ ڈی جی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل جو افواج پاکستان کا شعبہ ہے ایس پی آر، اس کے لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے واضح کیا کہ مستند شواہد موجود ہیں کہ غیر قانونی افغان باشندے دہشت گردی اور سنگین جرائم میں ملوث ہیں۔ یہ سوال بارہا اٹھایا جاتا رہا کہ افغانیوں کو پاکستان سے کیوں نکالا جا رہا ہے، تو اس کا ایک ہی سوال اور ایک ہی جواب ہے، کیوں نکالا گیا؟ سب سے بڑی وجہ کہ افغانیوں کی وجہ سے پاکستان میں دہشت گردی بہت زیادہ حد تک پھیل گئی، جو آج ڈی جی ایس پی آر بھی کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی افغان باشندے دہشت گردی اور سنگین جرائم میں ملوث تھے۔ ڈی جی ایس پی آر نے 5 ستمبر 2025 کو جرمن جریدے کی نمائندے کے ساتھ اہم امور پر تفصیلی گفتگو کی۔ جرمن جریدے کو خصوصی انٹرویو میں ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ پاکستان نے 40 سال تک لاکھوں افغان مہاجرین کی میزبانی کی۔ افغان مہاجرین کی باعزت واپسی کے لیے بہت منظم طریقے سے اقدامات کیے گئے ہیں، اور پاکستان نے انسانی بنیادوں پر افغان مہاجرین کے انخلاء کی ڈیڈ لائن پر متعدد بار توسیع دی ہے، جو آج توسیع کے لیے رو رہے ہیں کہ توسیع نہیں دی جا رہی ہے، حالانکہ 2006 سے توسیع پہ توسیع چل رہی ہے، یہ تقریباً 12 بار توسیع دی گئی، اور پھر پچھلے 1 سال کے اندر یا 2 سال کے اندر تقریباً 5 سے 4 مرتبہ ڈیڈ لائن میں توسیع دی گئی۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ افغان مہاجرین کو پناہ کی بنیاد دی وجوہات غیر ملکی مداخلت اور خانہ جنگی تھی، وہ وجوہات اب موجود نہیں ہیں۔ یعنی افغانستان کے افغانیوں کو پاکستان میں اس لیے پناہ دیا گیا تھا کیونکہ افغانستان کے اندر جنگ تھی، وہاں پر ایک کشیدگی کی صورتحال تھی، تو وہ تمام تر پروسیس اب رک چکا ہے۔ تو اس پروسیس کے تحت کیونکہ بقول افغان طالبان حکومت وہاں پر امن بھی آ چکا ہے، وہاں پر ترقی بھی ہو رہی ہے، تو پھر پاکستان میں کیوں ان افغانیوں کو رکھا گیا؟ تو افغانی خود سے بھی چلے جائیں رضاکار طور پر، تو ان کے لیے بھی آسانی ہوگی، پاکستان کے لیے بھی آسانی ہوگی۔ تو ناظرین، افغان مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے زور و شور سے کریک ڈاؤن اور چھاپے کاروائیاں جاری ہیں۔ مزید اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔